बात यह है कि ये जो लोग आपको नज़र आ रहे हैं ये वो लोग हैं जिनको कोई रास्ता दिखाने वाला नहीं है। इनके हाथों में बियर और जहाँ देखा रश वहाँ ये इस तरह की हरकत शुरू कर देते हैं, क्योंकि इनके ऊपर कोई साया नहीं है सर के ऊपर जो इनको रास्ता दिखा सके। फ़न और एंजॉयमेंट और इसके अलावा कुछ नहीं है। इसके थोड़ा पीछे अगर आप देखें तो नौजवान जो हैं टोपी के साथ, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को इन लोगों तक पहुंचा रहे हैं इस रंग में कि जो जुल्म ज़्यादती है दुनिया में वो ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद की, ना किसी नबी ने, और इंसाफ। लेकिन ये लोग जो हैं इनको कोई पता नहीं है कि किस दुनिया में है और क्या दीन है, क्या अखलाकियात हैं, क्या। तो ये वाली एक मवाजना आपके सामने मैं रख रहा हूँ। जी, एक मंज़र आपने पीछे देखा, जिन लोगों के सर के ऊपर कोई साया नहीं है, जिनको कोई किसी किस्म का राह दिखाने वाला नहीं है, वो क्या हरकत कर रहे हैं। और एक मंदिर है यहाँ पे कि आज हमारे 20-30 जो मुरब्बियान हैं, जो मिशनरीज़ हैं, वो फ्रैंकफर्ट जर्मनी में साइल बाज़ार, जहाँ लाखों इंसान एक दिन में गुजरते हैं, वहाँ खड़े हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हकीकी इस्लाम का पैगाम और जुल्म व ज़्यादती के ख़िलाफ़ आवाज़ वो उठा रहे हैं। और अभी हम ये जो मुरब्बी हैं इनसे पूछेंगे कि इनका जो आज का प्रोग्राम है ये बेसिकली है क्या, इसके पीछे सारी। जी, अस्सलाम वालेकुम मुरब्बी साहब, अगर आप थोड़ा बता दें कि आज का ये जो हमारा एक्शन चल रहा है जिसमें 20-30 मुरब्बियान मैं देख रहा हूँ कि यहाँ मुख्तलिफ प्लाकार्ड जो इस तरह का जर्मन ज़बान में कि जंग के ख़िलाफ़, जंग नहीं होनी चाहिए और नस्ल कुशी को बंद किया जाए, असल में मकसद क्या है इसका, अगर आप बताना पसंद करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। असल में आज नेशनल अमीर साहब के हुक्म पे जर्मनी भर के जो फील्ड मुरब्बियान हैं वो 3 शहरों में इस तरह के अमन के मुतालिक और फ़लस्तीन के हकूक़ के लिए मुज़ाहरा में शामिल हैं। और वीसबाडन में, फ्रैंकफर्ट में और डार्मस्टेड में, तो इस तरह 3 जगह पे तकरीबन 90 के करीब मुरब्बियान जो हैं वो तकसीम हैं। और हमारे आने का यहाँ मकसद यही है कि जर्मन अवाम को बताया जाए कि जो मीडिया में प्रोपेगेंडा किया जा रहा है फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ वो गलत है, इस्लाम के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा गलत है और हमें दुनिया में अमन फैलाना चाहिए और फ़लस्तीनियों के हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। तो अगर आप देखें ये सारे साइल पे चल फिर के जैसे आप देख रहे हैं जी कि तमाम जगह पे मुरब्बियान जो हैं वो यही काम कर रहे हैं। गाड़ी पे लगाने वाले वाफन स्टिल स्टंट के स्टिकर तकसीम कर रहे हैं, प्लाकार्ड लिए हुए हैं, जमात के तौर पे मबनी लिटरेचर दे रहे हैं जी। और वो सामने जो मेरे पीछे एक स्टेज है उस पर खड़े होकर मुरब्बियान माइक में तकरीर वगैरह भी कर रहे हैं स्पीकर जी। तो आज के इस प्रोग्राम का मकसद यही है कि हम दुनिया को अपना आवाज़ बुलंद करें और मुरब्बी अपना फ़र्ज़ हम जमातों में, लोकल जमातों में अदा करते ही हैं जी, लेकिन जमा होकर तमाम जर्मनी के मुरब्बियान इकट्ठे होकर 3 शहरों में ख़ास तौर पे इस प्रोग्राम में शरीक हैं जी। आपके इल्म में शायद ये चीज़ होगी कि आज जब फ़लस्तीन के ऊपर जुल्म हो रहा है, हम रोज़ाना देखते हैं लाइव मनाज़र, बच्चों को, बूढ़ों को, औरतों को मिसाइलों के साथ, बम्बों के साथ उड़ा दिया जाता है और लोग जो हैं पूरी दुनिया में वो देखते हैं और आंखें बंद कर लेते हैं कि ओहो बड़ा जुल्म। इसके ख़िलाफ़ जो मुस्लिम ममालिक के जो अरबों खरबों मालियत के, जिनके पास अल्लाह ताला ने उनको तेल की मालियत नवाजा हुआ है, वहाँ कोई आवाज़ नहीं उठ रही, वहाँ कोई बोल नहीं रहा कि ये बड़ी जुल्म है, ज़्यादती है, इसको बंद किया जाए। लेकिन जमात अहमदिया जो कि दुनिया के 200 से ज़ायद ममालिक में फैल चुकी है, उनके जो मुरब्बियान हैं या जो आम लोग हैं वो आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। क्या समझते हैं इसमें आप, कोई मैसेज इसके? जी, इसमें सबसे बड़ी मोटिवेशन तो हमारे लिए हमारे प्यारे आका, हमारे प्यारे हुजूर हैं जी। और हमारे हुजूर अनवर तकरीबन हर जुमे में ही हमें ये इरशाद फरमाते हैं कि फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए ख़ास तौर पे दुआ की जाए जी। और हर जुमे जो हमें जमात की तरफ से खुतबा आता है जी, उसमें भी ख़ास तौर पे फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों के लिए दुआया तहरीक हुजूर के इरशाद के मुताबिक ज़रूर शामिल होती है। बिल्कुल। और मैं ये उम्मीद रखता हूँ कि हम सारे मुरब्बियान जो हैं वो हुजूर अनवर की तहरीक पे लबैक कहते हुए तकरीबन 2 नफल रोज़ाना जो है वो फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों के लिए या दुनिया में अमन के लिए कायम करने के लिए पढ़ते होंगे। तो अक्सर पढ़ता है, बाकी भी किधर मुरब्बियान पढ़ते होंगे, हमें सारे अहमदी का ये फ़र्ज़ है जी। और प्यारे आका ने अपने खुतबात में इस बात को भी कसरत से बयान फरमाया कि ये जो मुसलमान ममालिक हैं अगर ये इकट्ठे हो जाएँ तो दुनिया से ये फसाद ख़त्म हो जाएगा, दुनिया में किसी की हिम्मत नहीं होगी कि मुसलमानों के ऊपर जुल्म करे। अगर आज हम देखें तो सिर्फ ये इस वक्त फ़लस्तीन का मामला ये चल रहा है तकरीबन 2 साल से जी। अगर इसके अलावा अफ़गानिस्तान है, इराक़ है, यमन है, लीबिया है, शाम है, मिस्र है, इराक़ है, किस मुल्क को लें, किस मुल्क को छोड़ें, हर तकरीबन मुसलमान मुल्क में ये दजाली फितनों ने फितना फसाद का बाजार गर्म कर रखा है और मिलियंस
ملینز اور بلینز جی تو بے گناہ مسلمانوں کو شہید کر دیا ہوا ہے. بالکل تو ہمیں چاہیے کہ اپنی آواز کو ہم بلند کریں اور اپنے ماحول میں اپنے معاشرے میں جہاں بھی ہوں ہم امن کے قیام کے لیے بات کریں. اور اس میں ایک بڑا جو اہم نقطہ میرے ذہن میں آیا کہ اسلام کا جو مطلب ہے وہ سلامتی ہے. جی اسلام مذہب کا. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاف اور امن کو پسند کیا اور رائج کیا. اور آج ان کے بعد آج کوئی اگر آواز اٹھا رہا ہے تو مہدی محمدی وہ امام مہدی جنہوں نے آنا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کے مطابق ان کی جماعت واحد جماعت ہے جو پوری دنیا میں اس طرح سے آواز بلند کر رہی ہے کہ جہاں جہاں جنگیں لگ رہی ہیں جہاں جہاں ظلم زیادتی ہو رہی ہے اس کو روکا جائے. تو اس لحاظ سے بھی اگر دیکھا جائے تو یہ اعزاز جماعت احمدیہ کے کھاتے میں آتا ہے سارا. الحمدللہ تعالیٰ کا فضل احسان ہے. میں نے گزارش کی کہ ہمارے اللہ تعالیٰ کے خلیفہ کی قیادت میں انہیں کی ہدایت کی روشنی میں تمام دنیا میں جو احمدی مسلمان ہیں وہ اس آواز کو امن کی آواز کو اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. بالکل صحیح. اور کہیں بھی ظلم ہو وہ اس ظلم کو روکنے کے لیے اپنی آواز کو جہاں جہاں تک ممکن ہو وہ پہنچا رہے ہیں. بالکل روحانی طور پہ بھی دعائیں بھی کر رہے ہیں اور جسمانی طور پہ جہاں ممکن ہو لوگوں کو جس بھی نئے تک پہنچانا وہ بھی کر رہے ہیں. ہمارے مربیان جو ہیں مثلاً ہم اپنے جہاں پہ جماعتیں سپرد ہیں ان میں فلسطین کے حق کے لیے جو اس طرح کی ڈیمو جہاں پہ کی جا رہی ہے وہ ہر جگہ کر چکے ہیں. مثلاً اپنے علاقے میں 5 اس طرح کے پروگرام میں کر چکا ہوں. اچھا. اور اس طرح ہر ایک مربیان جو ہیں ہر ایک مربی صاحب نے اپنے اپنے علاقے میں کیا ہوا ہے. اور اس کے علاوہ جو لنگ ٹھگ اب گیوٹنا ہے یا بنس ٹھگ اب گیوٹنا یعنی کہ صوبائی عہدیداران یا ملکی لیول کے عہدیداران جو ہیں ایم این ایز یا ایم پی ایز ان سب کو مل کے بھی ہم یہ بات چیت پیغام پہنچا چکے ہیں. بالکل. پھر جماعتوں کے افراد نے تقریباً ہزاروں سے بھی زیادہ خط لکھے ہیں حضور کے حکم کی روشنی میں یہ تمام پارلیمنٹرین کو جس میں بتایا گیا کہ دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے ہمیں اپنی آواز کو اٹھانا چاہیے اور امن قائم کرنا چاہیے. تو الحمدللہ جماعت احمدیہ پہجاکا کی قیادت میں یہ امن کے قیام کے لیے سرگرم ہے. بالکل صحیح ہے. آپ کے علم میں ایک نقطہ ہوگا کہ یہاں جرمنی کے اندر گورنمنٹ لیول پہ اور اداروں کے لیول پہ اس چیز کو ناپسند کیا گیا ہے بلکہ قوانین بنائے گئے ہیں کہ جی فلسطین کے حق کے لیے آواز نہیں اٹھانی. اور بعض کا تو یہاں تک بھی سننے میں آیا تھا کہ انہوں نے یہ بھی سوچا تھا کہ قانون بنا دیں کہ جو بندہ اس کے خلاف بولے اس کے جو رائٹس ہیں جو یہاں رہنے کے بہرحال وہ اس لیول تک تو نہیں پہنچا. تو اس کے ذریعے جو ہم پروگرام کر رہے ہیں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی نیگیٹو پروپیگنڈا یا کوئی ایسا اس کا امکان ہو سکتا ہے کہ وہ سوچیں یا دیکھیں؟ جی میرے علم کے مطابق ابھی تک تو اس سے نیگیٹو پروپیگنڈا نہیں ہے. ٹھیک ہے. بلکہ میرے علم کے مطابق بعض ایسی جماعتیں ہیں جہاں پہ پروگرام ہوا تو اس کے بعد پولیس والوں نے دوبارہ خود رابطہ کر کے کہا کہ آپ دوبارہ پروگرام کریں اس طرح. بالکل ٹھیک ہے. کیونکہ اس کی وجہ یہ کہ ہم لوگ بڑے امن سے پروگرام کرتے ہیں. ہم لوگ کوئی جلوس نہیں نکالتے, ہم لوگ کوئی بڑے بڑے مظاہرے نہیں کرتے اور ہم لوگ امن سے لوگوں کے ذہنوں کو تبدیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بالکل صحیح بات. اور جب امن سے بات کریں گے سکون سے بات کریں گے تو کسی کو کوئی پرابلم نہیں. بالکل صحیح بات ہے. باقی ایک بڑی دلچسپ بات ہے جو شاید آپ کے بھی نالج میں ہوگی کہ آج پوری دنیا میں جماعت احمدیہ کو جس انداز میں ہمارے ملک میں پاکستانی لوگ مطلب وہاں تو بہت زیادہ مخالفت ہے, جتنی اچھائیاں ہیں وہ جماعت سے منسوب کر کے اس کو نیگیٹو دکھاتے ہیں اپنے معاشرے میں. اگر کوئی چور نہیں ہے تو کہیں گے یار یہ کوئی احمدی ہوگا. اگر کوئی فراڈ نہیں کر رہا کسی محکمے میں تو کہیں گے یار یہ اس نے تو کچھ مدد نہیں کرنی. اور ابھی ایک تازہ پروگرام کل ایک خاتون نے ٹی وی پہ کیا, اس نے وہ جو انہوں نے نور کے ساتھ ایک پروگرام شروع کہ آج اذانیں دینی ہے ملک میں عمران خان کے حق میں. اس نے کہا اس کے پیچھے سازش جو ہے نا قادیانیوں کی اصل میں, ان کے پہلے خلیفہ کا نام نور الدین تھا تو انہوں نے یہ پلان کیا یہ عمران خان کیا. اب یہاں تک پہنچ گئے ہیں کہ حکومت کو جب اور کوئی حل نظر نہیں کہتے ہیں یہ اچھا کام اذانیں دینے والا بھی احمدیوں پہ جو کہتے ہیں یہ افسر رشوت خور نہیں ہے یہ مسلمان ہوگا, یہ نمازیں پڑھتا ہے بالکل یہ مسلمان ہوگا. بالکل ہو گیا صحیح. یہ نور والی بات میرے لیے نہیں ہے, مجھے اتنا باقاعدہ پروگرام کیا کسی خاتون نے 4 منٹ کا ٹی وی پہ کہ یہ جو قادیانیوں کی سازش ہے اور یہ اذانیں دلوا رہے ہیں. اس سے جہاں ایک حد تک ان کی جو تنگ نظری پتہ چلتی ہے تعصب پتہ چلتا ہے وہاں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کم از کم ان کو اتنا بھی علم ہے کہ جماعت احمدیہ کے لوگ ہیں جو کہ مذہبی روحانی لوگ ہیں. بالکل صحیح. اور ان کا تعلق یہ ہے نور کے ساتھ اماموں سے رضوانوں سے انہی کا تعلق ہے. بالکل صحیح بات ہے. بہت شکریہ جی آپ نے ٹائم دیا. تھینک یو.